अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सैयद अब्दुल रऊफ़, आप देख रहे हैं स्टार न्यूज़ एक्सप्रेस। आइए डालते हैं आज की अहम खबर की तरफ एक नज़र। नाज़रीन, आज की जो खबर यानी आज की जो डिस्कशन हम करने वाले हैं, रमज़ानुल मुबारक का महीना बस 2 ही दिन में अलविदा कहने वाला है। तो अब फितरे के बारे में हम डिस्कशन करेंगे। जनाब फ़ज़ीलतुल शेख फसीउद्दीन हैदराबादी से हम बात करेंगे और ये फितरे है क्या, क्यों दिए जाते हैं, फितरे के जो अनाज दी जाती है वो कितना देना है, इस पर हम तवील गुफ्तगू करेंगे। आप लोग लाइव पर जुड़े रहिए। हम अभी बात करेंगे फ़ज़ीलतुल शेख फसीउद्दीन हैदराबादी से। ये एक्चुअली ये फ़ितरा है क्या, किस पर वाजिब है, और फ़ितरे को लेकर बहुत सारे मसाइल हमारे बीच है फसी भाई, कि बहुत सारे लोग बोलते हैं कि फ़ितरे को पैसे की शक्ल में दे सकते या फिर कपड़ों की शक्ल में दे सकते, या फिर इसके अंदर भी जो है ना बहुत सारे इख्तलाफात है। कोई बोलते हैं 2.5 किलो, कोई बोलते हैं 3 किलो। तो ये है क्या, इसके ऊपर थोड़ी रोशनी डालिए फसी भाई। बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह वअला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन व मन तबिअहुम बिइहसान इला यौमिद्दीन, अम्मा बाद। सदक़तुल फित्र रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात के मुताबिक है जी, और सदक़तुल फित्र तमाम मुसलमानों के तरफ से निकालना है और यह फ़र्ज है जी। और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात अगर आप देखते हैं सही बुखारी जी, सही बुखारी में 1505, 1506 और 1500 ये हदीसें पहले आप देखिए जी, इसके अंदर वाज़ेह तौर पर अल्फाज हैं जी। कुन्ना नुखरिजु ज़कातल फित्री साअन मिन तआमिन أو صاعا من شعير أو صاعا من تمر أو صاعا من أقط أو صاعا من زبيب। یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنا رہا ہوں، 1506 بخاری۔ جی جی جی۔ ہم زکوٰۃ الفطر یا صدقۃ الفطر 1 صاع اناج یا 1 صاع گیہوں یا 1 صاع جو یا 1 صاع کھجور یا 1 صاع پنیر یا 1 صاع زبیب یعنی خشک انگور یعنی کشمش یا خشک انجیر نکالا کرتے تھے۔ جی جی جی، یعنی کھانے پینے کی چیزیں ہیں اس سے مراد؟ اجناس ہی نکالنا ہے، اجناس جو وہ لوگ کھانے پینے کی چیزیں نکالتے تھے۔ جی تو آج ہم لوگ کیا کھانے پینے کی چیزیں زیادہ ہے، ہمارے پاس چاول ہے اور روٹی ہے گیہوں کی، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے ہم یہ نکالنا ہے۔ اب 1 صاع جو ہے، 1 صاع 2.5 کلو تک بنتا ہے۔ کچھ لوگ 2.25 کہتے ہیں، جی، میں مسلک والوں کا نام نہیں لیتا ہوں، بس کچھ لوگ کہہ رہا ہوں، سمجھدار لوگ سمجھ جائیں گے۔ جی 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 جی۔ تو 2.25 کہتے ہیں، لیکن صحیح 2.5 ہے۔ جی، اور اللہ رب العالمین کی رضا کے لیے اگر کوئی بندہ 3 کلو تک نکال رہا ہے جی، تو گناہ نہیں کر رہا ہے جی، زیادہ نکال کر، لیکن 2.5 کلو نکال رہا ہے جی، تو مطلب ایکوریٹ نکال رہے ہیں، سمجھ لیجئے۔ جی جی جی۔ 1 صاع 2.5 کلو کا ہوتا تھا۔ مدینے کی جو صاع تھی یعنی جو تولنے کا ماپ تھا، جی اناج تولنے کا، جی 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 جی، 1 صاع عربی میں اس کو صاع کہتے، صاد الف عین، صاع، جی جی جی، ٹھیک ہے۔ جی جی، تو وہ نکالنا ہے۔ یہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ نے روایت کیے ہیں۔ جی جی، جزاک اللہ خیر فصیح بھائی، بہت بہت شکریہ آپ کا ہمارے ساتھ لائیو جڑنے کے لیے۔ وہی آپ کو رائٹ۔ تو ناظرین، یہ تھے جناب فضیلت الشیخ فصیح حیدرآبادی۔ تو ناظرین، آج یہ بات ہم کو کھل کے واضح ہو گئی ہے کہ فطرے کی جو شکل ہے وہ اناج کی شکل ہے، نہ کہ پیسوں کی شکل ہے۔ بہت سارے لوگ فطرے کو پیسوں میں تبدیل کرتے ہیں، تو ایسا نہ کریں۔ فطرے کی جو شکل ہے وہ 2.5 کلو سے 3 کلو ہے۔ ایگزیکٹ اس کی جو شکل ہے 1 صاع جس کو کہا جاتا ہے، اس دور میں جب کوئی چیز ناپ تول کی جاتی تھی تو اس کو ایک جگ کے برابر، جیسے ہمارے پرانے دور میں بھی، ہمارے والدین کے دور میں بھی، باپ دادا کے دور میں بھی، جب کوئی چیز کو تولا جاتا تھا تو ایک اس کو لوٹے کی شکل دی جاتی تھی اور اس کو صاع کہتے تھے۔ تو وہ صاع کی شکل آ کر 1.5 کلو ہوتی۔ فار ایگزامپل، ایک اگر آدمی گھر کا ایک فرد اگر فطرہ نکال رہا ہے تو اس کو 2.5 کلو نکالنا پڑتا ہے۔ یعنی اگر 5 لوگ، یعنی اگر کوئی 4 لوگ گھر میں ہے تو سیدھا اس کے 10 کلو، 2.5 کلو پلس 2.5 کلو
5 किलो हो गए और 5 किलो प्लस 5 किलो 10 किलो हो गए, यानी 4 आदमी के आपको 10 किलो हो गए हैं। तो एक आदमी के ऊपर फितरा जो फ़र्ज है वो 2.5 किलो है। अगर कोई 3 किलो निकालना चाह रहा तो इस पर कोई हर्ज नहीं है, जैसे कि अभी हमने फजीलतुल शेख फसीउद्दीन हैदराबादी से बात किया है। तो नाज़रीन, ये बात खुल के वाज़ेह हो गई है कि अगर कोई फितरा देना ही है, हर मुसलमान पर यह चीज़ फ़र्ज है। और जो लघु बातें हमसे 30 दिन के रोज़ों में होती हैं उसका भी ये एक कफ़ारा है। तो नाज़रीन, यही थे आज की अहम खबर, फ़ितरों के बारे में हमने गुफ्तगू की। अगर हमारे चैनल पर अगर आप नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप तक हर नई अपडेट्स दीनी और दुनियाई मामलात के बारे में आपको हर न्यू अपडेट्स मिलती हैं। मैं सैयद अब्दुल रऊफ, स्टार न्यूज़ एक्सप्रेस के साथ। एक होता है वो सदका जो इंसान के ऊपर फ़र्ज़ है, जैसा कि वो सदक़े को हम ज़कात कहते हैं। अब नफली सदका में जैसा कि चलते फिरते किसी को कुछ भी दे दिए 10-5, कभी भी हम खैरात कर रहे हैं ना, इसको सदका बोलते। अब जो ख़ास रमज़ान के महीने में ईद की नमाज से पहले गरीबों को जो अनाज देते हैं उसको सदक़तुल फ़ितर कहा जाता है। ये कैसे देंगे? तो हर आदमी का 2.5 किलो हिसाब से अनाज निकालेगा। अनाज यानी वो जो खाता है, अगर वो चावल खाता है तो चावल, और गेहूं खाता है तो गेहूं। बहुत सारे लोग ये सवाल करते हैं कि इस साल का कितना फितरा निकला, कितने पैसे देना। ऐसा पैसे देना नहीं है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में पैसे थे, उसके बावजूद अनाज ही दिए हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबा। अगर हम चावल खा रहे तो चावल देंगे, एक आदमी का 2.5 किलो। और कब देंगे? ईद की नमाज पढ़ने से पहले तक देंगे।